प्रॉपर्टी न्यूज, तामीर से तकमील तक। नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोजेक्ट जो है वो काफ़ी सुस्त रवि से चल रहा है। उसके बारे में काफ़ी बातें कही गई कि हम तो बड़े बड़े दावे किए गए कि ये सारी चीज़ें चेंज हो जाएंगी, लोगों को बहुत सारा रोज़गार फराहम किया जाएगा इसके थ्रू, लेकिन चीज़ें वैसे हो नहीं रही जैसी कही गई थी। उस बारे में आपका क्या ख्याल है कि इस प्रोजेक्ट में डिले किस वजह से आ रहा है और वो क्या वजह है कि लोगों को जो बताया गया था उसके अकॉर्डिंगली चीज़ें क्यों नहीं हो रही? असल में हर एक प्रोजेक्ट का हर एक, और फिर स्पेशली मैं बात करूंगा इन हाउसिंग प्रोजेक्ट के हवाले से। हाउसिंग प्रोजेक्ट कोई इतना आसान नहीं है कि आपने बस आज अनाउंस कर दिया और कल जो है उस पर काम शुरू हो गया। देखिए, आप ज़मीन क्वायर करनी पड़ती है, फिर उसके लिए पूरा जो है प्लान। तो क्या अभी ये जो मैंने थोड़ा सा टाइम दे। देखिए, इंशाल्लाह गवर्नमेंट, प्राइम मिनिस्टर का एक जो है वो एक ख्वाहिश है और उसका विजन है कि वो लोगों को सस्ते घर फराहम करें। सो थोड़ा सा सब्र करें, इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान ये जो हाउसिंग अथॉरिटी बनी है ये बड़ा एक कामयाब होगा और लोगों को घर मिलेंगे। और टाइम लगता है। आपकी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन जब नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोजेक्ट को अनाउंस किया गया तो क्या ये सारी चीज़ें तब डिटेल में नहीं मैनेज की गई थी कि कब स्टार्ट होगा, कैसे होगा, किस तरह से होगा? आए हुए 2 साल 2.5 साल हो गए। ये बात बिल्कुल ठीक है। इतने शॉर्ट टाइम में आप क्या समझते हैं कि यहाँ तो देखिए, आपने अगलों को 35 साल हुकूमत करने दिया, उनके प्रोजेक्ट मुकम्मल नहीं हुए। कोई मीडिया ने उनसे सवाल किया, ये बात तो वही आ जाती है कि 2.5 साल हुए, अभी इक़्तिदार में आए, अभी थोड़ा सा टाइम दें। इंशाल्लाह ताला हम आपको मायूस नहीं करेंगे, हम आपको जल्द, हमें 1 साल 6 महीने का टाइम दे, स्पेशली इस हाउसिंग प्रोजेक्ट के हवाले से। ठीक है, आपके सामने सब कुछ होगा। हमारी हुकूमत में नंबर 1 बात तो है कि प्राइम मिनिस्टर कोई भी ऐसा वादा नहीं करता कि जो हवाई हो। ये बात बिल्कुल ठीक है। कोई ऐसा वादा नहीं करता अवाम के साथ कि जिसकी कोई बेस नहीं हो। प्राइम मिनिस्टर तब करता है जब उसका पूरा वर्कआउट एक मुकम्मल हो, प्लान मुकम्मल हो। तो आज इसके लिए पूरा वर्क प्लान जो है मुकम्मल है, इम्प्लीमेंटेशन हो रही है। अब देखो, इंशाल्लाह ताला आपको थोड़े से टाइम में इसकी चीजें नजर आ जाएंगी इंशाल्लाह। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, इसके अलावा पाकिस्तान में प्रॉपर्टी का जो सरमाया है, लोग जो इन्वेस्ट करते हैं, उसका क्या मुस्तकबिल है? लोगों को इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? इसका फ्यूचर क्या है? असल में प्रॉपर्टी, मैं पाकिस्तान की बात करूं या मैं आलमी बात करूं, प्रॉपर्टी कहीं पे भी आप इन्वेस्टमेंट करें, अच्छी जगह करें, वो नुकसान नहीं देता। वो तो लोग जो भी सोसाइटीज बनाते हैं वो अपनी तरफ से अच्छा बनाते हैं। नहीं, देखें ना, मैं आज किसी को बता रहा था कि मैंने एक किस्तों में 1.8 मिलियन यानी 18 लाख रुपए में मैंने एक प्लॉट मुझे मिला था जी। ठीक है, आज से 15 साल पहले की बात है, और वो भी किस्तों पे मैंने पैसे दिए थे एक सोसाइटी में। वो प्लॉट मैंने 75 लाख में बेचा। ठीक, मुझे जो मेरे साथ उठते बैठते दोस्त हैं जो बिजनेसमैन हैं, देखिए, प्रॉपर्टी किसी जगह भी नुकसान नहीं करती। मैं कम से कम इस बात की गारंटी कर सकता हूं कि आप अच्छी जगह जो कि लीगलाइज हो, और या जो हमारे देहाती इलाकों में भी ज़मीन नहीं होती, इवन लोग इस्लामाबाद से बाहर, ये फतेह जंग है, ये अटक, लेकिन ज़मीन वहाँ पे लें और कि वो आपके लिए उसके पेपर्स सब कुछ हो, उसका मालिक हो सब, और वो आप अपने नाम पे ले और उसके बाद कब्जा ले। आप देखें, जो भी इन्वेस्टमेंट करेंगे, मैं तो ये आपको बताऊं दावे के साथ कि प्रॉपर्टी में जो है वो इन्वेस्टमेंट, वो नुकसान आपकी, वो किसी का भी नुकसान नहीं करेगी, बल्कि उसको वो फायदा देगी अगर ऑथेंटिक जगह पे की जाए तो। फ्रॉड नहीं हो, फ्रॉड ना हो, फ्रॉडियों के हाथ। अब यहाँ पे केसेस आते हैं, मैं चूंकि ये आप लोगों का बड़ा अच्छा एक चैनल है जिसके थ्रू ये मैसेज जाना चाहिए। यहाँ तो मेरे दोस्त हैं जिनके साथ जो है वो इस्लामाबाद के आसपास करीबी देहाती इलाकों में फ्रॉड हुए। उनको ज़मीन दिखाई गई है, पैसे उनसे लिए गए हैं, और फिर जो है वो लोग काबू नहीं आए, फिर उनको पकड़ते हैं, फिर वो हीले बहाने करते हैं कि ये हो गया वो हो गया। तो प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करें, लेकिन मैं फिर पहली बात तो ये कि मैं ये कहूँगा कि सबसे ज़्यादा जो है अगर इन्वेस्ट करना है तो लीगल जो सोसाइटीज़ हैं या लीगल जो प्रोजेक्ट्स हैं, जिस तरह अपार्टमेंट्स बन रहे हैं, चीज़ें बन रही हैं, बिजनेस वो बन रहे हैं, मॉल्स बन रहे हैं, इनमें करें, क्योंकि उधर आप सिक्योर हैं।
تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو نقصان نہیں ہوگا. بالکل. یہ جو ہمارے جیسے بھی آپ نے اگزامپل دی ہے کہ آپ کے کوئی جاننے والے تھے جن کے ساتھ فراڈ ہوا, وہ لوگ تو اپروچ کر لیتے ہیں, اپنی اپروچ سے ان لوگوں کو پکڑ لیتے ہیں یا پھر ان سے اپنا پیسہ شاید واپس بھی لے لیں. جو بیچارے غریب لوگ ہیں جن کی ساری زندگی کی جمع پونجی ہوتی ہے وہ چلی جاتی ہے, وہ بیچارے کہاں جائیں؟ دیکھیں آپ نے بات کی نا کہ جو جن کا اپروچ نہیں ہوتا, اپروچ کی بات نہیں, جو میرے جاننے والے ہیں آپ یقین کریں وہ بہت بڑے اپروچیبل لوگ ہیں, لیکن ان کو بھی وہ فراڈی قابو نہیں آتے ہیں, وہ بھی جو ہے ان کو پکڑ نہیں سکتے ہیں, بڑے مشکلوں سے ان پتہ نہیں کن کن اداروں کی مدد لے کے ان کو پکڑا جاتا ہے. تو جو عام لوگ ہیں ڈیفینیٹلی کافی لوگوں کے پیسے جو ہیں وہ ضائع ہو چکے ہیں. سی پیک جو ہے وہ دوسرے مرحلے میں جو ہے وہ داخل ہو گیا ہے, لیکن اس کے ہمارے ملک پہ یا ہمارے ریل اسٹیٹ سیکٹر پہ کوئی مثبت اثرات نظر نہیں آتے, اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں سی پیک کے لیے تو کچھ جگہوں پہ جس طرح میں ایک مثال دوں گا, رشا کئی ہے. اب رشا کئی کے لیے پلاننگ ہو چکی ہے, ان کے ساتھ ہر چیز, ان کے فنڈ کے پی گورنمنٹ کے پاس ہر چیز لوکیشن ہو چکی ہے, اب اس پہ کام شروع ہوا ہے. اور رشا کئی جو ہے وہ ایک بزنس ہب ہوگا, اور اسی طرح جو ہے وہ پشین کی طرف بھی ہے. تو انشاءاللہ کچھ کام, کچھ چیزیں جو ہیں وہ وقت کے ساتھ ساتھ نظر نہیں آتی لیکن ان پہ کام ہوتا ہے, اور کچھ چیزوں کا جو ہے وہ ایک لانگ ٹرم رزلٹ آتا ہے. تو سی پیک جو ہے وہ ایک لانگ ٹرم ایک پروجیکٹ ہے جس پہ گیم چینجر ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا, سی پیک کے مکمل ہونے کے بعد آپ یقین کریں کہ ہمارے ملک کے انشاءاللہ حالات جو ہے وہ چینج ہو جائیں گے, اور آپ دیکھ لیں گے کہ یہاں پہ پاکستان میں بزنس جو ہے وہ کتنا پروان چڑھے گا, اور ایک مختلف بزنس, ضروری نہیں ہے آپ نے پراپرٹی کی بات کی, میں اور بھی بات کروں گا کیونکہ میرے پاس تو لوگ آتے رہتے ہیں. آج کچھ لوگ جو چائنا سے بزنس کر رہے ہیں وہ ان کا ایک ڈیلیگیشن ابھی مجھ سے مل کے گیا ہے. تو دیکھیں یہ سب لوگ انتظار کر رہے ہیں کہ جی یہ سی پیک کب مکمل ہوگا, تو چونکہ اس سے بہت بڑا فائدہ ہوگا, اور انشاءاللہ تعالی میں سمجھتا ہوں کہ چائنا سے زیادہ ہمارے پاکستان کی عوام کا فائدہ ہے, اور ہمارے پاکستان کی جو ہے وہ اسٹیٹ کو فائدہ ہے. تو ویٹ کریں, کام ہو رہا ہے, اور مایوس نہ ہو, اور مایوسی کفر بھی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آج بھی امید پہ دنیا قائم ہے. پاکستان جو ہے ایک بڑا زرخیز ملک ہے, اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہمیں اس پہ فخر ہونا چاہیے. پاکستان میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے, دریا ہے, خوبصورت پہاڑ ہیں, صحرا ہے, لیکن ان کو یوٹیلائز بھی کیا جائے تو بات پھر ہمارے پاس کمی تھی تو لیڈرشپ کی کمی تھی, آج ہمارے پاس ایک کوالیفائڈ لیڈرشپ ہے. تو انشاءاللہ پاکستان اب دن دگنی اور رات چگنی ترقی کی طرف جا رہا ہے انشاءاللہ. جی ناظرین, تو ہم بڑھتے ہیں اپنے سیکنڈ سیگمنٹ کی طرف, اور ہمارا سیکنڈ سیگمنٹ ہے ریپڈ فائر. ریپڈ فائر کا آغاز کرتے ہیں. سر آپ سے ہم آپشنز کے ساتھ سوالات پوچھیں گے, اور آپ نے بس جلدی جلدی جواب دینے ہیں کہ آپ بھی جلدی فری ہو جائیں, ہم بھی. اچھا, سب سے پہلا سوال ہے, پراپرٹی کے اعتبار سے حکومت کی پالیسیز, کون سی حکومت کی پالیسیز سب سے اچھی تھیں؟ مشرف, زرداری, نواز شریف؟ آپ کی کا ہم نے نہیں ڈالا کہ ہمیں پتا تھا کہ آپ کہیں گے. چلیں. پاکستان کا سب سے منافع بخش کاروبار کون سا ہے؟ شوگر ملز, بجلی کے کارخانے, سیاست یا پراپرٹی؟ پراپرٹی. آپ کی نظر میں سب سے بہترین سوسائٹی کون سی ہے؟ بحریہ, ڈی ایچ اے, کیپیٹل اسمارٹ سٹی؟ بحریہ. کامیاب بزنس مین جو ہے ملک ریاض ہیں, حبیب رفیق ہیں, سعد نذیر ہیں؟ ملک ریاض. سب سے کامیاب مارکیٹنگ کمپنی کون سی ہے؟ اسکائی مارکیٹنگ, ڈیل اینڈ ڈیلز, زمین.com, پراپرٹی نامہ؟ اسکائی مارکیٹ. ٹھیک. نئے آنے والے ڈیولپرز میں سے کون سا کامیاب آپ کو لگتا ہے کہ ڈیولپر ہوگا, اپنی منزل پہ پہنچے گا؟ آپشنز نہیں ہیں, آپ کو یہ خود بتانا پڑے گا. ذہن میں کچھ نہیں آ رہا, لیکن آنے والے وقت میں انشاءاللہ جو ہماری پاکستان تحریک انصاف کی جو ہاؤسنگ پروجیکٹس ہیں وہ سب سے زیادہ کامیاب ہوں گے. آئی ہوپ. کون سی ریگولیٹری باڈی کے ساتھ کام کرنا سب سے مشکل ہے؟ کے ڈی اے, ایل ڈی اے, آر ڈی اے, سی ڈی اے؟ میرے خیال میں کے ڈی اے کے ساتھ. ٹھیک, بہت شکریہ سر. اب ہمارا ریپڈ فائر کا اختتام ہوا چاہتا ہے, ہمیں دیں اجازت. ہم نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے ایک نئی شخصیت کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.